अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली जुल्करनैन। आज की ये गुफ्तगू मैं किसी को खुश करने के लिए नहीं कर रहा, बल्कि आज मैं वो सच बताने जा रहा हूं जो शायद आप रोज महसूस करते हैं लेकिन किसी से कह नहीं पाते। आजकल हमारे मुल्क के जो हालात हैं, हर बंदा परेशान है, हर बंदा टेंशन में है। दुकानदार पर बैठकर लोग गाहक का इंतज़ार करते करते शाम कर देते हैं। बिलों की टेंशन है दोस्तों। लेकिन इस तंगी के दौर में जो चीज़ इंसान को सबसे ज़्यादा तोड़ती है ना, वो महंगाई नहीं है, वो हुकूमत के फैसले बिल्कुल नहीं है, वो दुकान का खाली गल्ला भी नहीं है, वो है आपके अपने लोगों के बदलते हुए चेहरे। जब आपका काम अच्छा चल रहा होता है, जब जेब भरी होती है, हर बंदा आपका मुखलिस बना फिरता है। लेकिन जैसे ही आपके हालात थोड़े डाउन हुए, जैसे ही आप थोड़े नीचे गए, वैसे ही वो लोग, उनके लोगों के चेहरे बदलते हैं। दुकान पर गाहक कम होता है, सबसे पहले आपसे नज़रें चुराते हैं। वो गैर नहीं है, वो आपके वो करीब तरीन लोग होते हैं जो अंदर से मुनाफकत करते हैं, आपकी तंगी का मजाक उड़ाते हैं, आपकी तंगी का मजाक उड़ाना शुरू कर देते हैं। इंसान अकेला बैठकर सोचता है कि या अल्लाह, तेरे करम और फजल से मैंने इन लोगों का भला किया, इन लोगों का अच्छा चाहा, लेकिन इन लोगों ने मुझे धोखा दिया। मैंने इन लोगों पर यकीन किया, इन लोगों ने मेरा यकीन तोड़ा। हम अक्सर समझते हैं कि हमारा बिजनेस, हमारी दुकान सिर्फ मार्केट की वजह से खराब हो रही है, लेकिन एक कड़वा सच ये भी है कि कुछ लोगों की नज़रें, कुछ ऐसे दोस्त जिनका हसद, इनकी बदनीयती आपके काम को खा जाती है। लोग आपके सामने अच्छे बनते हैं, आपकी दुकान पर आकर बैठते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर वो बर्दाश्त नहीं कर पाते कि आप ग्रो कर रहे हैं, इसका काम क्यों चल रहा है। वो आपके मुंह पर आपकी तारीफें करेंगे और पीठ पीछे आपकी मार्केट खराब करने की पूरी कोशिश करेंगे। ये वो पोशीदा जहर है जो हमारे मुआशरे को खा जाती है। लेकिन मेरे भाई, यहां पर रुककर एक बात अपने दिल पर लिख लें। अगर पूरी दुनिया भी आपके खिलाफ हो जाए, आपके अपने भी हासदीन बन जाएं, तब भी आपका मुकद्दर का सितारा चमक सकता है। अगर पूरी दुनिया भी आपके खिलाफ हो जाए, आपके अपने भी हासदीन भी, और तब भी आपके मुकद्दर का 1 रुपया भी आपसे नहीं छीन सकते। क्यों? क्योंकि रिज़्क़ का फैसला ज़मीन वालों के हाथ में है ही नहीं। रिज़्क़ का फैसला अल्लाह ताला के पास है, इस ज़ात के हाथ में है जिसने तंगी के हालात में भी फ़िरऔन के घर में मूसा अलैहिस्सलाम को पाला था। जब अल्लाह किसी को नवाजना चाहता है तो वो हासदों की साजिशों को ही इस बंदे की कामयाबी का रास्ता बना देता है। हमारे दीन में, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वाज़िया फरमा दिया है कि इंसान के लिए वही कुछ है जिसकी वो कोशिश करता है, और जो इंसान अल्लाह पर तवक्कल कर लेता है, अल्लाह इसके लिए काफ़ी हो जाता है। सो दोस्तों, बाबे इल्म अमीरुल मोमिनीन मौला अली अलैहिस्सलाम का एक बहुत ही खूबसूरत फरमान है। आपने फरमाया, तुम किसी के साथ नेकी करो और वो तुम्हारे साथ बुराई करे तो तुम अपनी नेकी बंद मत करो, क्योंकि तुम्हारा सौदा इस इंसान के साथ नहीं है बल्कि अल्लाह के साथ है। सुबहान अल्लाह, कितनी गहरी बात है। आपने अगर किसी के साथ मुखलस हो के नेकी की भी है, किसी का बिजनेस सेट करवाया था, किसी के आरे वक्त में काम आए थे, और आज इस शख्स ने आपको धोखा दे दिया, तो दिल छोटा मत कीजिए। आप ये सोचें कि आपका वो अमल अल्लाह के यहाँ नोट हो चुका है। कायनात का आउट सिस्टम इतना मजबूत है कि वो किसी मुखलिस इंसान की नीयत को ज़ाया नहीं करता।
اللہ پاک منافقوں کو آپ کی زندگی سے اس لیے الگ کرتا ہے تاکہ وہ آپ کو ایک بڑے نقصان سے بچا سکے۔ اس کا کرم یہ ہے کہ اس پر شکر ادا کریں۔ آپ کو کسی کے سامنے جا کر رونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کسی حاسد سے لڑنے یا بحث کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کا سب سے بڑا جواب آپ کی خاموشی ہے۔ بس کل صبح جب آپ اپنی دکان کا شٹر اٹھائیں یا اپنے کام پر جائیں تو یہ سوچ کر نہ جائیں کہ حالات خراب ہیں، یہ سوچ کر جائیے گا کہ اللہ، میں اپنی پوری ایمانداری کے ساتھ محنت کرنے جا رہا ہوں، برکت دینا یا اللہ تیرا کام ہے۔ بس جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے، جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے تو آپ کی شخصیت میں، آپ کی آواز میں ایک ایسا اثر پیدا ہوتا ہے کہ لوگ آپ کی طرف کھینچے چلے آتے ہیں۔ آپ کو کسی دکھاوے کی ضرورت نہیں پڑتی، آپ سچ بول کے اپنا کام چلا لیتے ہیں۔ لوگ آپ کا اخلاق، آپ کی سچائی اور آپ کا اپنے اللہ پر پکا یقین دیکھ کر آپ کے پاس آتے ہیں۔ اپنے کام میں ایمانداری لائیں، کسی کا حق مت ماریں اور نیت کو شیشے کی طرح صاف رکھیں۔ پھر دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ، اللہ پاک آپ کے بند راستے کیسے کھولتا ہے۔ پھر دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے بند راستے، بند دروازے کیسے کھولتا ہے اور وہاں سے رزق نکالتا ہے جہاں سے آپ کا گمان بھی نہ جائے گا۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، وقت ہمیشہ بدلتا ہے، حالات بدلتے ہیں، چہرے بدلتے ہیں، وقت بدلتا ہے۔ دوستو، آج اگر تنگی ہے تو یہ صرف ایک امتحان ہے۔ آج اگر تنگی ہے تو یہ صرف ایک امتحان ہے۔ بس اللہ کا دامن نہ چھوڑیں، مزید پکے یقین کے ساتھ اس کے سامنے جھک جائیں۔ 5 وقت کی نماز پڑھیں، رات کو مصلے پر اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کا حال کہیے اور اللہ سے دعا کیجئے کہ یا اللہ، تو بڑا غفور الرحیم ہے، معاف کرنے والا ہے، یا اللہ ہمیں معاف کر، اور ان حاسدین اور جو حسد کرتے ہیں، جو ہمارے دشمن ہیں، ان سے بچا، یا اللہ رزق دینے والا تو ہے۔ جب آپ رات کو مصلے پر بیٹھ کر یہ باتیں اللہ تعالیٰ سے اپنے دل کی باتیں کہتے ہیں تو صبح ایسا برکت والا معجزہ ہوتا ہے کہ آپ کی عقل حیران رہ جاتی ہے۔ جب آپ اللہ سے باتیں کریں گے، جب آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں گے، اللہ سے باتیں کریں گے، آج اگر تنگی ہے تو یہ صرف ایک امتحان ہے کہ آپ اس تنگی میں اپنے اللہ کا دامن چھوڑ دیتے ہیں یا مزید پکے یقین کے ساتھ اس کے سامنے جھک جاتے ہیں۔ 5 وقت کی نماز قائم کریں، رات کو مصلے پر بیٹھ کر اپنے اللہ سے اپنے دل کے حال کہیں۔ وہ سب جانتا ہے اور وہ اللہ سب ٹھیک کرنے والا ہے۔ اپنے دل سے ہر قسم کا خوف نکال دیں، حاسدوں کو ان کے حال پر چھوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ کائنات کا مالک، کائنات کا مصنف سب کا حساب برابر کر دے گا۔ ہمت رکھیں، حوصلہ رکھیں، اللہ بہت بڑا کارساز ہے۔ امید ہے کہ آج کی یہ سیدھی اور سچی گفتگو آپ کے دل تک پہنچی ہوگی۔ کمنٹ میں مجھے لازمی بتائیں، آپ کو اللہ تعالیٰ انصاف ضرور دے گا۔ میں تھا آپ کا اپنا علی ذوالقرنین۔ اگلی ویڈیو میں ایک نئی اور سچی گفتگو کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔